अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि 2022 में लड़कियों के घर से भागकर शादी करने वाले वाक़यात में मसलसल इजाफा देखने को मिल रहा है। नाज़रीन, आज से 20-30 साल पहले हमको कभी कभी ये खबर सुनने को मिलती थी कि आज पाकिस्तान में फ़लाँ शहर से एक लड़की ने घर से भागकर शादी कर ली है। लेकिन नाज़रीन, आज 2022 में आपको रोज़ाना सैकड़ों लड़कियों की खबरें मिलेंगी जिन्होंने या तो घर से भागकर शादी कर ली होगी या फिर किसी से लव मैरिज कर ली होगी या किसी की लड़की को किसी ने अगवा करके उससे शादी कर ली होगी। नाज़रीन, ये तो वो लड़कियां होती हैं जिनकी खबरें मीडिया पर आ जाती हैं, लेकिन पाकिस्तान में कितने ही ऐसे वाक़यात होते हैं जिनकी खबरें मीडिया पर नहीं आती। नाज़रीन, बात करने का मकसद ये है कि हमारे माशरे में ये घर से भागकर शादी करने वाला ट्रेंड दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। इस तरह के वाक़यात में इजाफा हो रहा है। नाज़रीन, 20-30 साल पहले घर से भागकर शादी करने को गुनाह समझा जाता था, ऐब समझा जाता था, बुरा काम समझा जाता था। लेकिन नाज़रीन, आज 2022 में घर से भागकर शादी करना एक फैशन बन चुका है। जो लड़की घर से भागकर जाती है वो सेलिब्रिटी बन जाती है। हमारा मीडिया उसको हीरो बना देता है। घर से भागने वाली लड़की का मीडिया रोजाना इंटरव्यू करता है। घर से भागने वाली लड़की को मीडिया ऐसे पेश करता है जैसे उसने बड़ा नेकी का काम किया हो, जिसकी वजह से नाज़रीन हर दूसरी लड़की घर से भागकर शादी कर रही है। नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूं कि अगर हमने इस चीज़ के खिलाफ आवाज़ ना उठाई तो मैं 100% गारंटी के साथ कहता हूं कि 2023 में हर लड़का और लड़की अपनी मर्जी से शादी करेगा, अपने घर वालों की मर्जी के खिलाफ शादी करेगा। घर से भागकर शादी करेंगे, पहले शादी करेंगे, फिर उसके बाद अपने घर वालों को बताएंगे कि हमने फलां लड़की से या फलां लड़के से शादी कर ली है। नाज़रीन, मेरी ये बात लिख लीजिएगा कि 2023 में ऐसा ही होगा। माँ बाप का अपनी औलाद पर हक बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। कोई भी औलाद अपने वालिदैन से कुछ पूछेगी नहीं, कुछ बताएगी नहीं, बल्कि उल्टा औलादें माँ बाप के खिलाफ केसेस करना शुरू कर देंगी। नाज़रीन, आज की खबरों में मैं सुन रहा था कि लाहौर से 10 लड़कियां गायब हो चुकी हैं। 10 लड़कियों के वालिदैन ने मुख्तलिफ थानों में जाकर मुकदमात करवाए हैं कि हमारी लड़की को अगवा कर लिया गया है। कोई कहता है कि मेरी लड़की स्कूल से घर वापस नहीं आई, कोई कहता है कि मेरी लड़की बाजार गई थी वापस नहीं आई। नाज़रीन, एक दिन में एक ही शहर से, वो भी लाहौर से, 10 लड़कियां तो अगवा नहीं हो सकती। साफ पता चल रहा है कि ये लड़कियां घर से भाग गई हैं। कुछ ही दिनों के बाद ये लड़कियां अपने अपने शोहरों के साथ मीडिया पर आकर बयान जारी कर देंगी कि हमें तो किसी ने अगवा नहीं किया था, हम खुद अपने घर से अपनी मर्जी से गई थी और हमने इन लड़कों से शादी भी अपनी मर्जी से की थी। नाज़रीन, ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं कर रहा, बल्कि सिंध में ऐसा ही हुआ है। कुछ दिन पहले कराची से 5 लड़कियों के अगवा होने की खबर मिली कि 5 लड़कियां किसी ने अगवा कर ली हैं। लेकिन वही 5 लड़कियां 1 महीने के बाद अपने अपने शोहरों के साथ अदालत में पेश हो गईं और जज साहब के सामने बयान दे दिए कि हमें किसी ने अगवा नहीं किया था, हम अपनी मर्जी से घर से गई थी और हमने अपनी मर्जी से इन लड़कों से शादी की है। जिस पर जज साहब ने लड़कियों के बयानात सुनने के बाद लड़कियों को अपने अपने शोहर के साथ जाने की इजाज़त दे दी। नाज़रीन, जब लड़की घर से भाग जाती है तब आप कुछ नहीं कर सकते, लिहाजा आपको जो कुछ भी करना होता है लड़की के घर से भागने से पहले करना होता है। अगर आज की तारीख में देखें तो आज पूरे पाकिस्तान में से सैकड़ों लड़कियां रोज़ाना की बुनियाद पर घर से भाग रही हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम अपनी लड़कियों को घर से भागने से कैसे रोक सकते हैं और इसकी वजह क्या है कि लड़कियां क्यों घर से भाग जाती हैं। नाज़रीन, लड़की के घर से भागने की सबसे बड़ी वजह ये होती है कि उस लड़की के घर का माहौल कैसा है, उस लड़की के घर वालों का रहन सहन का तरीका कार कैसा है। सबसे पहले बच्चा अपने घर से सीखता है, फिर वो स्कूल से सीखता है,
फिर वो कॉलेज और यूनिवर्सिटी से सीखता है। जब वो थोड़ा बड़ा होता है तो उसके हाथ में मोबाइल और इंटरनेट आ जाता है, जिसमें पूरी दुनिया की गलत और सही चीज़ें देखता है। नाज़रीन, आपके बच्चे को या बच्ची को ये 3 चीज़ें अच्छा बनाती हैं और यही 3 चीज़ें बुरा बनाती हैं। नंबर 1 घर का माहौल, नंबर 2 स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी, नंबर 3 मोबाइल इंटरनेट टीवी। नाज़रीन, यही वो 3 चीज़ें हैं जिनकी वजह से या तो औलाद नेक बन जाती है या बद बन जाती है, और अपनी औलाद को अच्छा बुरा बनाने में 100% उस औलाद के माँ बाप का हाथ होता है। ये तो हो ही नहीं सकता कि एक माँ बाप बोले कि मैंने तो बहुत कोशिश की थी अपनी औलाद को नेक बनाने की, लेकिन बदकिस्मती से मेरी औलाद बुरी निकली, गलत रास्तों पर चल निकली। अब आपके जहन में एक सवाल आया होगा कि दुनिया में ऐसा कौन सा माँ बाप होगा जो चाहेगा कि मेरी औलाद बुरी बने, बदी के काम करे, गलत काम करे। यकीनन आपका सवाल दुरुस्त है कि कोई भी माँ बाप ये नहीं चाहता कि उसकी औलाद गलत काम करे या बुरे काम करे, लेकिन ये बात भी 100% दुरुस्त है कि आज 2022 में इस जदीद दौर में कोई भी माँ बाप अपनी औलाद को इतना टाइम नहीं देता जितना उनको टाइम देना चाहिए। आज 2022 में माँ बाप अपनी बेटी को, अपने बेटे को ना वो अच्छी तालीम देता है, ना वो अच्छा घर का माहौल देता है, और ना ही अपनी औलाद की डेली एक्टिविटी पर नज़र रखता है कि उनकी औलाद घर में किस तरह रहती है, उनकी औलाद स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में किस तरह रहती है, उनकी औलाद इंटरनेट पर किस तरह मोबाइल लैपटॉप और कंप्यूटर का इस्तेमाल कर रही है। मुझे आज तमाम वालिदैन में से कोई एक भी हाथ खड़ा करके बताए कि उसको अपनी बच्ची या बच्चे की लाइफ के बारे में मुकम्मल तौर पर पता है कि उनकी बच्ची या बच्चा क्या कर रहे हैं, क्या देख रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, उनकी डेली एक्टिविटी क्या है, उनके किस तरह के दोस्त हैं, वो किस तरह की महफिलों में उठते बैठते हैं, वो घर से कितने बजे जाते हैं, कितने बजे घर वापस आते हैं। इन सवालों का जवाब किसी एक वालिदैन के पास भी नहीं होगा, क्योंकि आज 2022 में किसी को अपनी औलाद के बारे में कुछ पता नहीं। बस जैसे ही बच्चा या बच्ची 12-14 साल का हुआ, उसको अपने हाल पर छोड़ दिया, उसको कबूतर की तरह आज़ाद कर दिया। अब कबूतर की मर्जी, चाहे वो जिस किसी की भी छतरी पर जाकर बैठे। जब आप अपनी औलाद से इतने बेखबर होंगे, अपनी औलाद को इतनी आज़ादी देंगे, जब आप अपनी औलाद को इतना फ्री हैंड दे दोगे, तो मेरा सवाल है इन वालिदैन से कि जब आपकी लड़कियां घर से भाग जाती हैं तो फिर आप रोते क्यों हैं? क्यों लोगों के सामने दुहाई देते हो कि हमारे साथ बहुत बड़ा जुल्म हुआ है? और जब किसी का लड़का किसी की बहन बेटी को उसके घर से अगवा करके उससे शादी मना लेता है, तो फिर आप क्यों कहते हो कि ये तो हमारा बेटा ही नहीं, हमारा इससे कोई तल्लक ही नहीं। नाज़रीन, हम लोग अपने बच्चों से इतने बेखबर हो जाते हैं, जब हमारा बच्चा या बच्ची कोई गलत कदम उठा लेता है तो फिर हम उसको मारने को दौड़ते हैं कि हमने इसको जान से मार देना है। लेकिन जब वो इस उम्र में ये सब कुछ सीख रहा था, ये सब कुछ देख रहा था, जब उसकी इस तरह की तरबियत हो रही थी, तब आप लोग कहाँ थे? क्या आप उस वक्त सो रहे थे? तब आपने क्यों नहीं अपने बच्चे को या बच्ची को अच्छी तरबियत दी? क्यों नहीं अपनी औलाद को गलत और सही का फ़र्क समझाया? तब क्यों नहीं अपनी औलाद को अच्छे और बुरे का फ़र्क समझाया? तब आपने क्यों नहीं अपनी औलाद की रोज़मर्रा की ज़िंदगी पर नज़र रखी? आपने अपनी औलाद की क्यों नहीं अच्छी परवरिश की? नाज़रीन, अब मैं बताता हूँ कि आपको ऐसा क्या करना होगा कि आपकी औलाद अपनी ज़िंदगी में कभी कोई गलत कदम ना उठाए, चाहे आपकी लड़की है या लड़का है। अगर आप अपनी औलाद की इस तरह परवरिश करेंगे तो मैं 1000% गारंटी देता हूँ कि आपकी औलाद नेक, फर्माबरदार और अच्छी सीरत और अच्छी सूरत की मालक बनेगी। आपको कभी भी अपनी औलाद की तरफ से किसी भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। नाज़रीन, मेरी ये बातें आपने ध्यान से सुननी हैं और मेरी इन बातों पर अमल भी करना है।
اور اپنی اولاد کی پرورش اور تربیت اس طرح کرنی ہے۔ ناظرین، میں کوئی اس چیز کا بہت بڑا ایکسپرٹ نہیں ہوں، لیکن میں آپ کو اپنی پرسنل زندگی کے ایکسپیرینس سے بتا رہا ہوں۔ ناظرین، سب سے پہلے آپ کی بچی یا بچے کی جو درسگاہ ہوتی ہے وہ آپ کے گھر کا ماحول ہوتا ہے، جہاں سے آپ کا بچہ چیزوں کو دیکھ دیکھ کر سیکھتا ہے۔ آپ نے اپنی اولاد کی پرورش اس ماحول میں کرنی ہے کہ آپ اپنی اولاد کے سامنے غلط کو غلط کہیں اور ٹھیک کو ٹھیک کہیں۔ آپ اپنی اولاد کو بتائیں کہ یہ کام کرنے سے گناہ ہوتا ہے، یہ کام کرنے سے ثواب ملتا ہے، بڑوں کی عزت کیسے کی جاتی ہے، ماں باپ کا کیا رتبہ ہے، بہن بھائیوں کا کیسا رشتہ ہے، بڑوں کی عزت کرنی چاہیے، رشتہ داروں سے اخلاق سے پیش آنا چاہیے، بچوں سے شفقت سے پیش آنا چاہیے۔ عزت اور احترام کیا چیز ہوتی ہے، گھر میں کس طرح رہنا ہے یا باہر کس طرح جانا ہے۔ اگر لڑکی ہے تو اسے بتانا ہے کہ لڑکی کی عزت کی حفاظت کتنی ضروری ہے، لڑکی کا پردہ کرنا کتنا ضروری ہے، لڑکی کے لیے کون سے مرد محرم ہیں اور کون سے مرد نامحرم ہیں۔ اپنی اولاد کو دین سکھانا ہے، اپنی اولاد کو نماز روزے کے بارے میں بتانا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ کے بارے میں بتانا ہے، جیسے وہ زندگی گزارتے تھے اس طرح کی زندگی گزارنے کے بارے میں ترغیب دینی ہے۔ اگر آپ کی بیٹی ہے تو اپنی بیٹی کو حضور پاک کی لختے جگر بی بی پاک فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سیرت مبارکہ کے بارے میں بتانا ہے، ان کے پردے کے بارے میں بتانا ہے، ان کی زندگی گزارنے کے طریقہ مبارک کے بارے میں بتانا ہے کہ وہ کس طرح زندگی گزارتی تھیں، وہ کتنا پردے کا اہتمام کرتی تھیں۔ بی بی پاک فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بیٹی بن کر کس طرح زندگی گزارتی تھیں، اس کے بعد وہ بیوی بن کر کس طرح زندگی گزارتی تھیں، اس کے بعد وہ ماں بن کر کیسی زندگی گزارتی تھیں۔ ایک عورت کو کیسے زندگی گزارنی چاہیے، وہ لڑکی بی بی پاک فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی کا مطالعہ کر لے۔ ناظرین، اس کے بعد آپ کی اولاد کا اسکول سے کالج اور یونیورسٹی کا دور شروع ہوتا ہے۔ لڑکے اور لڑکیاں 60% کالج اور یونیورسٹی کے ماحول میں جا کر غلط کاموں میں، برائی کے کاموں میں مبتلا ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے تعلیمی اداروں کا ماحول ہی کچھ ایسا بن چکا ہے۔ ہمارے بچے کالج یونیورسٹی میں پڑھنے کی بجائے کچھ اور ہی کاموں میں لگے رہتے ہیں۔ ماں باپ کو چاہیے کہ سب سے پہلے اپنی اولاد کے لیے بہترین اور سیکیور کسی تعلیمی ادارے کا بندوبست کرے، اور اس کے بعد بھی اپنی اولاد پر نظر رکھے، اس کی ہر حرکت پر نظر رکھے، اس کی تعلیم پر نظر رکھے، اس کے دوستوں پر نظر رکھے، اپنی اولاد کے لائف سٹائل پر نظر رکھے، اپنی اولاد کی پارٹیز پر نظر رکھے، اپنی اولاد کے دوستوں پر نظر رکھے، اپنی اولاد کی محفلوں پر نظر رکھے، اپنی اولاد کو بہتر سے بہتر انسان بنانے کی کوشش کرے۔ تعلیم کے ساتھ ساتھ اس کو معاشرے کے اچھے برے لوگوں کے بارے میں بھی بتایا جائے کہ آج کل کے لوگ کس طرح آپ کو غلط راستوں پر لگاتے ہیں، کس طرح آپ کے ذہن کو خراب کرتے ہیں، کس طرح ایک سیدھے سادے آدمی کو، ایک شریف آدمی کو کچھ گھٹیا لوگ اپنی طرح کا بنا لیتے ہیں۔ جب بچہ یا بچی کالج جاتے ہیں، بجائے وہ کالج جا کر مزید بااخلاق بنے، انوسینٹ بنے، باکردار بنے، بلکہ آج کل کے بچے کالج جا کر الٹا پہلے سے بھی زیادہ خراب ہو جاتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ جس طرح کا دنیا کا ماحول ہوگا، آپ کی اولاد بھی اسی ماحول میں ڈل جائے گی۔ لہٰذا تعلیم حاصل کرنے کے نام پر اپنی اولاد کو اتنی آزادی مت دو کہ وہ تعلیم حاصل کرتے کرتے اپنی روایات کو بھول جائیں، اپنے اسلام کو بھول جائیں، اپنے دین کو بھول جائیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ آپ اپنی اولاد کو پڑھاؤ مت، ضرور پڑھائیں، لیکن معیاری تعلیم دلوائیں، غیر معیاری تعلیم مت دلوائیں۔ تیسرے نمبر پر موبائل، انٹرنیٹ، ٹی وی اور کیبل۔ ناظرین، 100 میں سے 99% ہمارے معاشرے میں برائیوں کی جڑ یہ موبائل ہے، انٹرنیٹ ہے، ٹی وی ہے، کیبل ہے، یہ ساری گندگی ہے۔ پاکستان کے ڈرامے اس طرز کے بنائے جاتے ہیں کہ کوئی شریف سے شریف لڑکی بھی ہمارے پاکستانی ڈرامے دیکھ لے گی
تو وہ شریف لڑکی سیدھی سادی لڑکی بدماش بن جائے گی۔ اگر وہ لڑکی پہلے پردہ کرتی ہوگی تو پاکستانی ڈرامے دیکھ کر وہ بے پردہ ہو جائے گی۔ اگر کوئی لڑکی سمپل ہوگی، سادہ ہوگی، تو وہ لڑکی ڈرامے دیکھ کر فیشن کرنا شروع کر دے گی، میک اپ کرنا شروع کر دے گی۔ اگر کوئی لڑکی 5 وقت کی نمازی ہوگی، تہجد گزار ہوگی، تو وہ لڑکی ڈرامے دیکھ کر بے نمازی بن جائے گی۔ اگر کوئی لڑکی نیک سیرت ہوگی تو وہ لڑکی ڈرامے دیکھ کر بد سیرت بن جائے گی۔ اگر پاکستان میں 100 لڑکیاں روزانہ گھر سے بھاگتی ہیں تو 70 لڑکیاں ایسی ہوتی ہیں جو موبائل پر 24 گھنٹے ڈرامے دیکھنے والی ہوتی ہیں، کیونکہ جتنا اچھا طریقہ کار لڑکیوں کو گھر سے بھاگنے کا پاکستانی ڈراموں میں سکھایا جاتا ہے اور کہیں نہیں سکھایا جاتا۔ پاکستانی ڈراموں میں لڑکی کو گھر سے بھاگنے کا طریقہ سکھایا جاتا ہے، لڑکی کو لڑکے کے ساتھ ڈیٹ مارنے کا طریقہ سکھایا جاتا ہے۔ اگر لڑکی پہلے سے شادی شدہ ہے تو لڑکی کو شوہر کے ہوتے ہوئے بھی کسی غیر مرد سے تعلق کیسے رکھنا ہے یہ سکھایا جاتا ہے۔ لڑکی کو لڑکے سے گھر سے بھاگ کر کورٹ میرج کیسے کرنی ہے یہ سکھایا جاتا ہے۔ لڑکی کو لڑکے کے ماں باپ سے ان سے بدتمیزی کیسے کرنی ہے، ان کو برا بھلا کیسے بولنا ہے یہ سکھایا جاتا ہے۔ لڑکی کو اپنے شوہر سے طلاق کیسے لینی ہے یہ سکھایا جاتا ہے۔ ہمارے معاشرے میں جتنی بھی طلاقیں ہوتی ہیں اس کی بنیادی وجہ یہی پاکستانی ڈرامے ہوتے ہیں۔ میں آپ کو مثال دے کر سمجھاتا ہوں۔ ایک میاں بیوی اپنی زندگی بڑے آرام سے گزار رہے ہوتے ہیں، شوہر کام پر چلا جاتا ہے، بیوی پیچھے سے ٹی وی یا موبائل پر ڈرامے دیکھتی رہتی ہے، اور ڈراموں میں بیویاں شوہروں کو اپنی انگلیوں پر نچاتی ہیں، شوہروں کو تھپڑ مار رہی ہوتی ہیں، بیویاں شوہروں کے ماں باپ کو گالیاں نکال رہی ہوتی ہیں، بیویاں اپنے شوہروں کو محبت کے نام پر بلیک میل کر رہی ہوتی ہیں۔ ڈراموں میں شوہر اپنی بیوی کو کبھی سوئٹزرلینڈ، کبھی پیرس لے کر جاتا ہے، کبھی شاپنگ کے لیے بڑی گرینڈ مال میں لے کر جاتا ہے، کبھی شوہر بیوی کو گاڑی گفٹ کر رہا ہوتا ہے، کبھی آئی فون گفٹ کر رہا ہوتا ہے، بیوی شوہر کو اپنے اشاروں پر نچوا رہی ہوتی ہے۔ ناظرین، ہوتا کچھ یوں ہے کہ یہ بیچاری بیوی جو حقیقی دنیا میں اپنے شوہر کے ساتھ اچھی بھلی زندگی گزار رہی ہوتی ہے، یہ بیچاری عورت اپنی شادی شدہ زندگی میں، اپنی حقیقی زندگی میں وہ فلموں اور ڈراموں والے تجربے شروع کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے ان کی ہستی بستی زندگی جہنم بن جاتی ہے، کیونکہ یہ بیوی بھی وہی سب کچھ چاہتی ہے جو ڈراموں میں ایک بیوی شوہر کے ساتھ کرتی ہے، شوہر کے گھر والوں کے ساتھ کرتی ہے۔ لیکن ایسا ہوتا نہیں، یا تو وہ بیچاری طلاق لے کر اپنے ماں باپ کے گھر چلی جاتی ہے، یا پھر وہ جس گھر میں عزت کی زندگی گزار رہی تھی، ڈرامے دیکھنے کے بعد اب وہ اسی گھر میں ذلت کی زندگی گزارنے پر مجبور ہے۔ ناظرین، اسی وجہ سے اپنی اولادوں کو، اپنی بیٹیوں کو، اپنے بیٹوں کو اس موبائل جیسی لعنت سے، فلموں ڈراموں جیسی لعنت سے دور ہی رکھیں۔ یہ موبائل، انٹرنیٹ، ٹی وی، کیبل، فلمیں، ڈرامے، ڈش، ٹک ٹاک، فیس بک، یوٹیوب، انسٹاگرام، یہ سب بے حیائی والے کام ہیں۔ آپ کو ان چیزوں پر کچھ اچھا دیکھنے کو نہیں ملے گا۔ اکثر لوگ ان چیزوں سے کچھ اچھا سیکھنے کے لیے ان پلیٹ فارمز پر آتے ہیں، لیکن گندگی چونکہ ان چیزوں میں زیادہ ہے، جس کی وجہ سے وہ زیادہ اچھا بننے کی بجائے اپنی پہلی والی اچھائی سے بھی محروم ہو جاتا ہے۔ ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ جو چیزیں میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا، آپ کو میری وہ باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔